अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमत जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर, पाकिस्तान का सियासी भौचाल है जो दिए गए हैं, और अब तक की जो ताज़ा तरीन खबरें उनके मुताबिक ये लिखा गया कि पुलिस प्रोसेस स्पीकर की जानिब से यानी इस्तीफे भी कबूल नहीं किए गए। सियासी मंजरनामा क्या हो सकता है, इस्तीफे देने की नौबत क्यों पेश आई, अल्ताफ हुसैन साहब क्यों नाराज हैं, मुत्तहिदा के जो अरकान हैं वो क्या बयान देते हैं, और रूल्स ऑफ बिजनेस क्या कहते हैं कौमी असम्बली के। बड़ी अहम खबर है, मैं चाह रहा हूँ जरा उसको पहले हम उससे निमट लें। ये जो नैब के चेयरमैन है जनाब कमर जमान चौधरी साहब, ये सुनने मेरे आ रहा है, आई माइट बी रॉन्ग, कि वो बैरून मुल्क हैं और वो जब तक जस्टिस जवाद ख्वाजा साहब ये कुछ उड़ाई तो है हमारे दोस्तों ने ऐसी, हमने वहां से सुनी लेकिन मैंने जब इसको चेक किया तो मालूम हुआ कि कमरुज़्ज़मान चौधरी साहब जो हैं वो एक वियना गए हैं शायद ऑस्ट्रिया के दारुल जी 3 दिन के लिए कोई कॉन्फ्रेंस अटेंड करने। अच्छा। और उनके करीबी ज़राए ने कहा है कि वो 3 दिन के बाद इंशाल्लाह वापस आ जाएंगे। तवील गैर हाजिरी नहीं है। तवील गैर हाजिरी नहीं है। ठीक। और जस्टिस जवाद ख्वाजा साहब या उनकी चीफ जस्टिस से उनको कोई और जो माहिरीन हैं उनसे मैंने पूछा तो उन्होंने कहा कि अगर चेयरमैन मौजूद ना हो तो फिर तो रेफरेंस दायर नहीं किया जा सकता, वो ओहदा खाली हो। अच्छा, ओहदा खाली हो या गैर हाजिर? ओहदा खाली हो। खाली हो, ठीक। लेकिन अगर वो मौजूद है और अपने इख्तियारात किसी को तफवीज कर गया है तो फिर वो रेफरेंस दायर हो सकता है। ठीक। एक बात। अब रेफरेंस का भी मामला ये है कि अगर वो उसका फैसला कोई 23 दिन में तो होना नहीं है ना। सही। वो तो अपने प्रोसेस में होगा, ड्यू प्रोसेस में। तो उनको रेफरेंस दायर करने में तो कोई खदशा नहीं किसी किस्म का हो सकता। तो एक भले आदमी हैं, नमाजी परहेजगार हैं, माशाल्लाह। मैं उनको जानता हूं उस वक्त से जब जनरल ज़ियाउल हक साहब के वो एडीसी थे। अच्छा। और मेजर थे, नौजवान। और अभी भी आप देखें अपोजिशन और हुकूमत ने मुत्तफिका तौर पर उनको कंसेंसस से चेयरमैन बनाया है। अब एक जमाने में तो मुतालबा होता था कि चेयरमैन जो है ये कंसेंसस से मुकर्रर होना चाहिए, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और बाकी जो कमीशन के अरकान है कंसेंसस से मुकर्रर होने चाहिए अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान। तो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट समझी जा रही थी कि कंसेंसस से मुकर्रर हुए हैं। अब वो यार लोग आ गए बीच में, पीटीआई आ गई, उन्होंने कहा जनाब मुकमका हो गया, अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान मुकमका हो गया। तो बहरहाल अब वो 3 दिन बाद कमरुज़्ज़मान चौधरी साहब 3 दिन के बाद वापस आ जाएंगे। ठीक है। और वैसे भी जस्टिस जवाद ख्वाजा साहब अब चीफ जस्टिस बनेंगे और 2.5-3 हफ्ते 3-3.5 हफ्ते रहेंगे। और आज ये कौमी जुबान तहरीक है, वो इसमें शरीफ निज़ामी साहब हैं, हमारी बहन है कमर फातिमा है, वो SMS करती हैं यार। उनका एक इजलास था, आज बड़ा सेमिनार था, तो उस पर कुछ लोग बड़ी गुफ्तगू कर रहे थे, कोई जमीन की, कोई आसमान की, कोई उर्दू के हक में दलाइल आ रहे थे और किस तरीके से ज़रिया तालीम बनाया जाए, किस तरीके से सरकारी ज़बान बनाया जाए। तो मैंने कहा भाई 100 बातों की एक बात यह है, आपके पास 23-24 दिन बाकी हैं, जो कुछ इसमें करा सकते हैं करा लीजिए। बिल्कुल। फरियाद कीजिए जाके सुप्रीम कोर्ट में। और जस्टिस साहब ने तो खुद एक नोट अभी लिखा तो उर्दू में, ख्वाजा साहब जो हैं उन्होंने ही हुक्म जारी किया है, उन्हीं को शर्फ हासिल हुआ है। तो अब यह है कि उन्हीं की अदालत के सामने बस आप जाके लेट जाइए मामला हल है। अच्छा, तो ख्वाजा साहब जो है अल्लाह के फضل व करम से इंशाल्लाह उनका फैस जो है पहुंचेगा इस कौम को। बिल्कुल ठीक। आज दूसरी खबर है जो सबसे बड़ी अहम खबर है, बड़ी खबर तो यही खबर ही है। हाँ जी, वो मुत्तहिदा का मुस्ताफी होने का ऐलान। लेकिन इससे पहले कि हम उन मुहर्रकात की जानिब, उनके 19 निकात की जानिब आएँ और उनके साथ जो हुआ, जो शिकवे शिकायत हैं उनका जिक्र करें। अभी कामरान शाह साहब से अल्ताफ भाई मुखातिब थे और बड़ा तफसीली उन्होंने उनसे गुफ्तगू की। मेरे ख्याल 8 बजे उनका जो प्रोग्राम है, हाँ जी, उसमें वो इंटरव्यू आएगा। हाँ, दोबारा आने के इम्कान हैं। तो उन्होंने ये फरमाया है अल्ताफ भाई ने कि वापसी की कोई उम्मीद उन्होंने दिलाई है।
یعنی انہوں نے کہا کہ اگر ہماری بات سنی جائے ہمارے مطالبات مان لیے جائیں اور کچھ قربت وہ کریں، کچھ ہم کریں. وہ ایگزیکٹ جملہ انہوں نے ایک اور جگہ کہا، وہ ان کا جملہ یہ تھا کہ کچھ وہ قریب آئیں، زخموں پر مرہم لگے گی تو ہم بھی قریب آئیں وہ کہا نا اکبر الہ آبادی نے کہ تو بھی گریجویٹ ہے، میں بھی گریجویٹ، علمی مباحثے ہوں ذرا پاس آ کے لیٹ. تو یہ الطاف بھائی کا جو بیان ہے کہ ریڈی ہے تو چلائیے گا ذرا. جو کامران صاحب سے انہوں نے گفتگو کی ہے. تمام مدرسے جتنے جہادی مدرسے ہیں، سارے جہادی مدرسے وہ اوپن چندے یعنی عیدگاہ میں اسٹال لگا کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ انہوں نے چندے جمع کیے ہیں، اسٹال لگا کے، بینرز لگا کے، لیکن پابندی صرف ایم کیو کے خلاف ہے. چودھری نثار صاحب، آپ نے وعدہ کیا تھا آپریشن کی مانیٹرنگ کے لیے 3 رکنی کمیٹی بناؤں گا، آپ نے کیوں نہیں بنائی؟ میں نے ایک تقریر میں کہا تھا کہ بلال اکبر صاحب، کیا آپ پتہ نہیں آپ شادی شدہ ہیں یا نہیں، اگر کہا تھا، اور پھر میں نے کہا تھا کہ آپ کے بہن بھائی ہیں یا نہیں. انہوں نے اس کو دھمکی میں لے لیا، حالانکہ میرا مقصد ان سے یہ تھا کہ بلال اکبر صاحب، اگر آپ کے بھائی، آپ کے بچے، آپ کی بہن بیٹی ماں کے ساتھ تو یہ سلوک کرے تو آپ کے دل پہ کیا؟ یہ تھے کچھ تحفظات ان کے. ایک تو کہتے ہیں صرف وہ تو اصل تو آپ نے اس کا بیان سنا ہی نہیں، وہ ہم نے خود ذکر کر دیا، جس پر قربت کا انہوں نے تاثر دیا، وہ ہم نے خود بیان کر دیا. اصل تو یعنی وہی ہے نا، ٹیپ کا بند تو وہی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ الطاف بھائی جو ہیں انہوں نے اپنی تقریروں میں جو تجاوز کیا ہے اور ایسی باتیں کہی ہیں جو ان کو زیب نہیں دیتی تھیں، میرا خیال ان پر ان کو معذرت کر لینی چاہیے کھلے دل کے ساتھ. آج انہوں نے ایک اور ٹی وی چینل پہ بات کرتے ہوئے یہ ضرور کہا ہے کہ میں آئندہ سے احتیاط کروں گا کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے وقار پر آنچ نہ آئے. ہاں ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، تو یہ معذرت کر لیں. یہ ہمارے اپنے ادارے ہیں، وہ ان کے فوج ہے، ہماری رینجرز ہے، دوسرے ادارے ہیں، ان کا احترام ہونا چاہیے. تو الطاف حسین صاحب جو ہیں ان سے کوتاہی غلطی تو سب سے ہو جاتی ہے، اگر وہ کھلے دل سے معذرت کر لے، کھلے دل سے ان کو بھول جایا جائے، کوئی ایسی بات نہیں. دوسرا اسی سے جڑی شامل صاحب ایک اور، یہ جو ان کے 19 نکات ہیں نہیں وہ اس پہ آتے ہیں ہم، اسی سے ایک جڑا جملہ ہے نا جی. یہ کہتے ہیں کہ the number of پاکستانی prominent politicians، مثال دیتے ہیں عمران خان صاحب کی، خواجہ آصف کی، محمود خان اچکزئی کی، منور حسن کی، مولانا عبدالعزیز کی، اور کہتے ہیں کہ انہوں نے اور آصف علی زرداری صاحب کی، کہ انہوں نے پبلکلی کرٹیسائز کیا ہے آرمڈ فورسز کو. دیکھیے ان کا جو لہجہ ہے، جو گفتگو انہوں نے کی ہے، وہ بھی نامناسب تھی، جن سب حوالے دیے انہوں نے. اور لیکن الطاف حسین صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ بالکل حد سے نکلی ہوئی تھی. ایک بات. دوسری بات یہ کہ ایک بڑا لیڈر جو ہے نا، اس کی زبان سے جب اس کی زبان پھسلتی ہے تو بہت کچھ خطرے میں پڑ جاتا ہے. یہ ٹام ڈک ہیری جو ہے، نتھو گتھو خیرہ، یہ کچھ کہتے رہے، وہ نظر انداز کیا جا سکتا ہے. تو الطاف حسین صاحب کو اپنی پوزیشن کا خیال رکھنا چاہیے. ہمیں ان کا بڑا احترام ہے ذاتی طور پر. میں سمجھتا ہوں ان کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے پاکستان کے جمہوری عمل کو آگے بڑھانے میں، اور ان کی جو ایک ان کا احترام بھی کرنا چاہیے، ان کا اعتراف بھی کرنا چاہیے. لیکن ان کو بھی ہمارے جذبات جو ہے ان کا خیال کرنا چاہیے. میں کر لیں گے، کوئی ایسی بات نہیں. دیکھیں اصل بات کی اس وقت جو ایم کیو ایم نے یہ کام کیا ہے کہ استعفے جا کر پیش کر دیے خود انفرادی طور پر، ہر بندہ پیش ہوا اسپیکر کے سامنے، پھر جو سندھ اسمبلی کا اسپیکر ہے اس کے سامنے، آغا سراج درانی صاحب، صرف جو ہمارے سینٹ کے چیئرمین ہیں انہوں نے استعفے ان سے وصول نہیں کیے. انہوں نے کہا سیکریٹریٹ میں جائیے، تاکہ انہوں نے گنجائش چھوڑی ہے کہ اس کے بعد وہ ایک ایک کر کے بلائیں، توثیق کرائیں. اور یہ جو وہاں اسمبلی میں ہوا ہے، وہ اسپیکر کے ہاتھ ایک قسم کے کٹے ہیں اس نے، کیونکہ جو
पीटीआई का मामला था ना, वो तो इस्तीफे जमा करा दिए थे आके शाह महमूद साहब जी, और उसके बाद वो कहते थे एक एक करके आए तो तौसीक कराएं, तो वो एक एक करके जाते नहीं थे, वक्त की सूरत में गए थे चैम्बर में, ठीक है ना, बैठे रहे थे, एक एक मुलाकात नहीं हो करके। सकी। अब वो सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला भी है जिसमें कहा गया है कि जब इस तरह इस्तीफे दिए जाएं तो स्पीकर को अपनी तसल्ली करनी चाहिए कि इस्तीफे वाकई दिए गए हैं मर्जी के साथ आजादाना। तो वरना अब स्पीकर जो है उसके लिए मजबूरी हो गई कि भाई वो इस्तीफे आगे प्रोसेस करे। अब उधर अल्ताफ हुसैन साहब का बयान आ गया। अब फिका जो है ना उसमें कोई ना कोई हीला हलाले की सूरत तो निकल सकती है, और बिल्कुल, क्योंकि इसमें जो कवायद हैं असेंबली शामिर के, साहब वो हलाले की सूरत क्या हो सकती है मुमकिन तौर पर, ये आपसे हम जानते हैं एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, वेलकम बैक नाज़रीन। मुत्तहिदा के इस्तीफों का यहाँ जिक्र हो रहा है प्रोग्राम नुक्ते नज़र में, और शामिर साहब ब्रेक से पहले ये फरमा रहे थे कि हलाले की गुंजाइश यहाँ मौजूद है। शामिर साहब जो 64 है वो कहता है मजलिस सूरा पार्लियामेंट का कोई रुकन, स्पीकर या जैसी भी सूरत हो, चेयरमैन के नाम अपनी दस्तखती तहरीर के जरिए अपनी नशिस्त से मुस्ताफी हो सकेगा और इसके बाद इसकी नशिस्त खाली हो जाएगी। ये 64 हो गया, गुफ्तगू कर ली है। अब आ गया बात सुन जी, 64A है जो सुप्रीम कोर्ट के एक रूलिंग है उसके ताबे आ जाती है। ठीक है, तो गोया ये नहीं होता कि इस्तीफा दिया और फौरन मंजूर हो गया, तसल्ली करनी पड़ती है स्पीकर को। ठीक, और अब ये तसल्ली करके वो ये मंजूर करता। अब ये रूल पढ़िए जी, ये है 43(2)B जिसका फायदा है जी हाउस का जो बिजनेस है उसके मुताबिक, उसमें ये लिखा है 43(2)B में कि A member under clause 1 of Article 64 may, by writing under his hand address to the speaker, resign his seat if वो कहता है a member hands over the letter of resignation to the speaker personally and informs him that the resignation is voluntary and genuine and the speaker has no information or knowledge to the contrary। ये जो contrary का लफ्ज है, पहली बात इस्तीफा ये रज़ाकाराना है, एक दूसरा क्या लफ्ज है, जेन्युइन है, एंड द स्पीकर हैज नो इंफॉर्मेशन, स्पीकर के पास कोई इससे मुख्तलिफ या मुतजाद खबर नहीं है, गोया रज़ाकाराना नहीं है, ठीक, कोई जबर के माहौल में दिया गया है, किसी ने कनपट्टी पर पिस्तौल रख दिया है या पीछे से आंखें निकाल के दिखा रहा है वगैरह वगैरह। तो बाबर अवान साहब हमारे साथ हैं जी, डॉक्टर बाबर अवान साहब मुमताज से हम करते हैं कि किस तरह को तबसरा क्या करते हैं, कैसे गुंजाइश निकालते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, ये लफ्ज कॉन्ट्रेरी ही है जो हलाले की गुंजाइश देता है? नहीं, हलाले की गुंजाइश इसमें कोई नहीं है। अच्छा जी, मैं 2-3 बातें हैं जो शामी साहब ने जो उठाई हैं, मैं उन पे एक एक करके कमेंट कर देता हूँ। ठीक है। पहली बात ये है कि इस्तीफा देना जिस तरह से मुंतखब होना किसी का हक है, इस्तीफा देना यानी मेंबरशिप में से निकल जाना वो उसका हक है। ये इंडिविजुअल राइट है और इंडिविजुअल राइट 2 जगह के ऊपर है। एक तो यह पार्टी फैसला करती है और एक शख्स खुद करता है। आइन के अंदर जो लिखा है वो ये है कि उसका दस्तखती होना चाहिए इस्तीफा। आइन के अंदर ये कहीं नहीं लिखा हुआ कि इज्तिमाई इस्तीफा मना है। अगर इकट्ठे पार्टी के लोग सारे दस्तखत करके दे देते हैं तो वो एक वैलिड इस्तीफा है। दिस इज नंबर 1। जो ही इस्तीफा जाता है तो फिर प्रोसेस करके उसके ऊपर सिर्फ ये सेटिस्फेक्शन करनी है 2 चीजों की कि एक तो ये है कि ये वॉलंटरी है यानी रजाकाराना तौर पे उसने खुद इस्तीफा बकलम खुद भी है नंबर 1 और आज खुद भी है अवामी जुबान में, ये 2। और तीसरी जो चीज उसने करनी है सेटिस्फाई करना है अपने आप को कि कोई ऐसी बात तो नहीं है कि जिस तरह से आपने कहा कि कनपट्टी पे किसी ने पिस्तौल रखा हुआ है या जबर की वजह से या इकराह की वजह से उसने इस्तीफा दे दिया है। अब आ जाइए, ये तो हम उसूली बातें कर रहे हैं ना सारी, अब आ जाइए उसूली के बाद वसूली की तरफ। इस्तीफे वसूली कर लें, वसूली कर लें। अच्छा, अब हो गई जनाब वसूली, इस्तीफे हो गए वसूल। और उसके ऊपर उन्होंने कहा है, अल्ताफ साहब ने पहले ये बयान दिया कि उनके इस्तीफे मंजूर हो गए, फिर ये बयान आया जी कि मुझे मिले हैं और मैंने एक नोटिफिकेशन की बात आई, सारा भूल जाते हैं। अब ये देखना जो है वो ये है कि क्या ये इस्तीफे पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी जिसको कह सकते हैं आप या अवामी जुबान में आप इसको ब्लफ कह सकते हैं, ये वो है या ये वाकई इस्तीफा है। इसका फैसला 24 घंटे के अंदर अंदर हो जाएगा और हुकूमत के लिए दोनों रास्ते खुले कि वो इस ब्लफ को कॉल कर ले और फिर अगर ऐसा भी हो सकता है आजाद कश्मीर असेंबली के अंदर इनके 2 मेंबर्स हैं, वो भी अगर मुस्तफी हुए हैं, वहां से अगर उनके इस्तीफे मंजूर हो जाते हैं, बाकी जगह क्या होगा? सिंध के अगर प्रोविंशियल असेंबली का स्पीकर मंजूर कर लेता है फिर क्या होगा? सेनेट का चेयरमैन कर लेता है फिर क्या होगा? और अगर 3 एक तरफ चले जाते हैं, एक तरफ होता है तो फिर क्या होगा? लेकिन एक बात तय शुदा है
وہ یہ ہے کہ آج پہلی دفعہ اسپیکر کی مرضی کے بغیر جو وہاں سے جو بھی ٹرانسمیشن ہے نا، میں پارلیمنٹری افیئرز کا سال وزیر رہا ہوں، اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کی مرضی کے بغیر لائیو ٹرانسمیشن نہیں ہو سکتی. پہلی دفعہ لائیو ٹرانسمیشن وہاں سے آئی ہے، اور اس میں جو انہوں نے پڑھ کے سنائے الزامات، اس میں انہوں نے لکھا ہوا یہ پڑھ کے سنایا کہ جو پیراملٹری فورسز ہیں اور ان کے ساتھ جو رینجرز ہیں وہ ماورائے عدالت ہمارے کارکنوں کا قتل کر رہے ہیں. یہ بڑی ہی میرے لیے ایک خبر تھی کہ یہ لائیو کس طرح سے چل رہا ہے. کیا اسپیکر ڈاکٹر صاحب یہاں ایک اجازت دیجیے گا، یہ جو فاروق ستار صاحب کے خطاب کا آپ ذکر کر رہے ہیں جو ایوان کے اندر تھا، وہ ڈاکٹر صاحب لائیو نہیں گیا، آڈیو پہ فون کے ذریعے چینل سے نشر کیا ہے. وہ لائیو فیڈ پی ٹی وی کے ذریعے کسی چینل کے پاس نہیں تھی. وہ جب باہر آئے ہیں اسمبلی سے تب انہوں نے گفتگو کی ہے. نہیں، لائیو جو اندر سے ان کی گفتگو تھی، ان کو دکھایا جا رہا تھا، فوٹو وہ لائیو نہیں تھا. نہیں سر، وہ ٹیلی فونک تھا جو ایوان کے اندر سے لائیو ہو گیا نا. ٹیلی فونک اگر ایوان چلیے فرض کریں. اچھا آپ آگے چلیں ڈاکٹر صاحب پلیز. ہاں جی فرمائیں. اچھا ایک پہلو اس کا یہ ہو گیا. دوسرا یہ ہے کہ ایک جو شہر اقتدار کی خبر ہے وہ اگر آپ چاہیں گے تو میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں. شہر اقتدار کی خبر یہ ہے کہ جب یہ ان کا معاہدہ ہوا تھا کہ آپ پی ٹی آئی کے حوالے سے اپنے جو آپ کی ریزولوشن ہے یا جو آپ کی موشن ہے وہ آپ وڈرا کریں گے، تو اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں کچھ پھر ریلیف کیا ملے گا اس کے عوض. تو یہ ریلیف یہ ہو سکتا ہے کہ ان کے استعفوں کے حوالے سے دیکھیں نا، آج پھر ایم کیو ایم کے اوپر سے کافی سارا پریشر تو ہٹ گیا نا. پھر جو انہوں نے باتیں کرنی تھی وہ بھی کرنا شروع کر دی. ان کو اب ریلیف میں کیا مل سکتا ہے؟ ریلیف تو مل گیا، یعنی ان کی جو آہ ہے وہ ہم نے سن لی. ڈاکٹر صاحب جی نہیں آہ نہیں سنی، ساتھ واہ بھی سنی نا. ریلیف تو یہ بھی ہو گیا کہ وہ لائیو آگے پیپرا کی پابندی کے باوجود دوبارہ. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. وہ کہتے ہیں کہ وہ آ گئے تو قلب کی تالیف ہو گئی، وہ آ گئے تو قلب کی تالیف ہو گئی، رخصت ہوئے تو پھر وہی تکلیف ہو گئی. اب اصل میں بات یہ ہے، عارضی رخصت لے رہے ہیں بریک کی. ڈاکٹر بابر اعوان صاحب سے مجھے توقع تھی کہ کوئی وہ فقہ جعفریہ کے مطابق یا فقہ حنفیہ کے مطابق کوئی راستہ نکال لیں گے، مگر انہوں نے راستے کھلے چھوڑ دیے ہیں. اچھا ہاں، اب آپ دیکھتے ہیں کون کون چلتا ہے ان پہ. چلیں بریک کے بعد مزید ہم بات کرتے ہیں. ناظرین ملتے ہیں اسی اہم بات کی جواب کے لیے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. شاہم صاحب ٹیکنیکلٹیز کا ذکر ہم نے پچھلے سیگمنٹ میں کر دیا. اب یہ بتائیں بالفرض یہ استعفے منظور ہو جاتے ہیں اگر، تو پھر کیا ہوگا؟ بریگیڈیئر سہولت رضا صاحب کا میسج آیا مجھے. وہ کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا یہ فقہ عسکریہ کے مطابق حلالہ ہو سکتا ہے. یہ میرے خیال سب سے اپروپریٹ تھا یہاں پہ. اور خوشی مجھے ہوئی کہ بریگیڈیئر صاحب کی جانب سے میسج آیا. ہاں دیکھیں بات یہ ہے کہ الطاف حسین صاحب نے یا ان کے رفقا نے بڑی جلد بازی کا مظاہرہ کیا ہے استعفے دینے میں، کیونکہ کل ہی تو خبر آئی، یعنی رات گئے اور سارے اسمبلیوں سے استعفے دے کے وہ کیا کہا کہتے ہیں کہ ایک ہی رات میں تمام طے ہوئے عمر کے مقام اور ہو گئی زندگی کی شام، اب میں سحر کو کیا کروں. ٹھیک. اب یہ استعفے دیکھیے، استعفے دینا ابھی تو ایم کیو ایم جو ہے اس نے موو کی ہوئی تھی تحریک مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ مل کر پی ٹی آئی کے خلاف کہ ان کو ڈی سیٹ کیا جائے، آنے نہ دیا جائے، اور انہیں اپنے آپ کو اس آزمائش سے دوچار کر لیا. اچھا اب دیکھیں فرض کر استعفے منظور ہو جائیں پھر کیا ہوگا؟ پھر بائی الیکشن ہوگا 60 روز کے اندر. اچھا اب بائی الیکشن میں یہ اپنے امیدوار کھڑے کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ یہ اس پہ الطاف بھائی کہتے ہیں کہ یہ بھی رابطہ کرنے سے مشورہ کریں گے. لیکن اگر کھڑے نہ کریں تو پھر کیا ہوگا؟ ٹوٹلی وائپ آف ہو جائے. ایک دفعہ پہلے بھی 90 یا 93 میں ایم کیو ایم بائیکاٹ کر چکی 93 میں جی، اور کچھ اس کے حصے نہیں آیا تھا اور خفت اٹھانی پڑی، یعنی اگلے الیکشن تک انتظار کرنا پڑا. پھر 2000 کے لوکل باڈی الیکشن میں بھی ایک لوکل باڈیز کا بھی بائیکاٹ کیا. تو بائیکاٹ کر کے کچھ ہاتھ نہیں آتا سوائے اس کے کہ آپ قوالی کرتے رہیں. اچھا اب اگر یہ بائی الیکشن نہیں لڑتے تو پھر کیا کریں گے؟ اور اگر بائی الیکشن لڑنا ہے تو پھر استعفے کیوں دیے تھے؟ صحیح، ٹھیک ہے نا؟ صحیح. ہاں یہ آپ کہہ سکتے ہیں. ایک تو اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے، ابھی ہمارے وہی چودھری صاحب جو تھے مجھے میسج کر رہے تھے، وہ کہہ رہے کہ یعنی انہوں نے ٹیسٹ کیا ہے کہ کوئی بے وفا پیدا تو نہیں ہو گیا.
विद इन पार्टी। अच्छा, ये शुकूक शुबात थे वैसे, ठीक है ना। अल्ताफ भाई खुद भी अपनी तकरीरों में कह रहे हैं कि वजारतों के मजे लूटने वाले अब मुश्किल वक्त पे हमें छोड़ गए हैं। अब एक सारे मालूमात नहीं, सब एक लाइन पे खड़े हैं। एक बात, दूसरी बात ये हो सकती है, फर्स्ट कीजिए वो बाई इलेक्शन लड़ते हैं और उनके मैंडेट की तजदीद हो जाती, यानी यही सब नशिस्तें दोबारा हासिल कर लेते हैं। एक तो हो सकता है ना कुछ नशिस्तें कम हो जाए, अगर ये कम ऐसे हासिल कर लेते हैं तो बताएं कि जनाब मेरा मैंडेट जो है वही का वही है, सही, ठीक है। तो इसको भी बताने की खास जरूरत नहीं, क्योंकि एक बाई इलेक्शन पहले लड़ चुके हैं ना नबील गबोल की सीट पर। तो देखिए, एक कारे बेखैर है, पंजाबी का मुहावरा है कि पानी में मदानी, पानी में मदानी डाल दे ना कोई मक्खन निकलता है, ना यानी लस्सी नहीं बनती है। तो ये सारी, अच्छा फर्स्ट कीजिए आपने बाई इलेक्शन नहीं लड़ा, फर्स्ट कीजिए आप असेंबली से भी बाहर हो गए, फिर क्या करेंगे? फिर आप एहतजाजी तहरीक चलाएंगे, सड़कों पर आएंगे, फिर आप तशद्दुद का रास्ता इख्तियार करेंगे। हो सकता है बाज लोग जो हैं वो तशद्दुद पर उतर आए, फिर उसके असरात आप पर कितने पड़ेंगे और आप उसको कैसे फेस करेंगे। देखिए, पहली बात यह है कि ये MQM को और अल्ताफ भाई को समझना चाहिए, उनके पास वीटो नहीं है, ना सिंध में वीटो है ना कराची में है। उनकी एक ताकत है, लेकिन उन्हीं की ताकत नहीं है, वो वाहिद ताकत नहीं है। और भी जमातें हैं और भी ग्रुप्स हैं, और उसके अंदर मुख्तलिफ जुबानें बोलने वाले कराची में आबाद हैं, और पूरे सिंध में अगर आप चले जाएं तो उनकी वो ताकत नहीं है। वो अवामी लीग नहीं है, वो शेख मुजीबुर रहमान नहीं है, ये ढाका नहीं है, ये कराची है। इसलिए इस तरह के मामलात जो हैं करने से पहले 100 दफा गौर करना चाहिए। और अब जो उन्होंने दोबारा गौर शुरू किया है तो अच्छी बात है कि रास्ता निकालें, और उनके जहां तक ग्रीवेंसेस है उन्होंने बड़े नुक्ते पढ़ के सुनाए। अब देखिए, मुझे बताएं कि वो ये मावराए अदालत जो हलाकतें हो रही हैं, हो सकता है 2, 4, 5 ऐसी शिकायतें दुरुस्त भी हो सकती हैं, लेकिन आप मुझे बताएं जब आप कानून नाफिज करने वाले अदारों से लोग उलझते हैं और पुलिस मुकाबले होते हैं, उनमें लोग मारे जाते हैं, आप ये कैसे साबित कर सकते हैं कि ये पुलिस मुकाबले जाली? पुलिस के लोग भी मारे जाते हैं। लेकिन उनका असल शिकवा तो 150 लापता कारकुनान के हवाले लापता कारकुन कोई, वो कहते हैं कि इनमें से मुतअद्दिद की हमारे पास CCTV फुटेज जब उनको उठा के ले जाया गया और ये लापता हैं। देखिए, इनका पता दें हमें। अगर लापता है, हो सकता है कराची शहर के कैसे हालात हैं, कितने लोग वहां लापता हुए हैं, और आप तो देखिए कि कितने, ये तो आपने कौन से लोग नहीं मारे गए कराची में, और किस किस पार्टी के लोग हलाक नहीं हुए। आज भी 4 पुलिस एहलकार शहीद हुए। पुलिस 4 एहलकार जो है उनको जहां बहाक हो गए, वो उनको निशाना बनाया गया। तो आप पुलिस वाले जो हैं वो अगर उनके पीछे पड़ जाए, ये सारी बातें तहकीक की हैं, जुस्तजू की हैं। और जब इस तरह के हालात पैदा हो जाएं जिस तरह के कराची में पैदा हुए थे, तो उसमें इस तरह की वारदातें अनहोनी नहीं होती। और असल बात यह है कि कराची के लोग इस बात की गवाही दे रहे हैं, कराची के हालात दुरुस्त हुए हैं। बड़े अरसे बाद कानून ईद गुजरी थी, कानून नाफिज करने वाले अदारे जो हैं उन्होंने, इसका मतलब है दुरुस्त समत में कार्रवाई की है। तो आप इस बात को नजरअंदाज नहीं कर सकते। और एक बात और सुनिए, ये जो सियासत है ये कोई ऐसा लोहे का सरिया की तरह नहीं होती, ये बर्फ की तरह होती है, पिघलती और जमती रहती है। और जो कराची के लोग हैं जो एक्सपीरियंस कर रहे हैं उस अमन को, तो कराची के लोग जो हैं अगर आप उनको आजमाइश में डालेंगे तो वो आपको भी आजमाइश में डाल सकते हैं। हो सकता है अपनी राय बदल ले। ठीक, वो अमन तो उनको फायदा दे रहा है ना। तो MQM जो है वो अपने आप को उसने एक बड़े मुश्किल सूरत हाल से दो चार किया है, और इसमें जो भी मामला आगे बढ़ेगा, जितना भी आगे बढ़ेंगे, वो दरअसल पीछे हटेंगे। ठीक है शाम साहब, यहाँ एक ब्रेक है, ब्रेक के बाद वापस हैं कि वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत, बिलखुसूस स्पीकर जो हैं, वो इस बारे में अब क्या लाहेमिल इख्तियार करें, क्योंकि उन पर यह जिम्मेदारी आयद होती है कि अब इस पर क्या फैसला साजी करते हैं। एक ब्रेक के बाद Five-inch IP.
वेलकम बैक नाज़रीन। शम्स साहब, आज फारूक सत्तार साहब जब ईवान से बाहर निकले तो मीडिया से बात करते उन्होंने कहा जी कि वल्चर्स हैं, जो सियासी वल्चर्स वो मंडला रहे हैं, उनके लिए जगह बनाई जा रही है, गिद्ध। उन्होंने पीटीआई का नाम भी लिया कि इनको हमें रिप्लेस करके इनको जगह दी जा रही है, और उनको कोई हकीकी टाइप किसी तंजीम से भी खतरा है। कोई ऐसा मार्जिन है? बात यह है कि कोई पार्टी किसी दूसरी की जगह नहीं ले सकती, ठीक, बशर्ते के वोट देने वाले बगावत ना कर जाए। ठीक, तो इनको फिक्र करनी चाहिए राय दहिंदगान की, जो वोटर्स हैं। हाँ, वे वोटर्स जो होते हैं वो घड़े की मछलियां नहीं होते। सही, उनको उनकी जरा उनकी मिन्नत समाजत, उनकी चौकीदारी करनी पड़ती, पहरेदारी करनी पड़ती। और ये जिस तरीके से पै दर पै एमक्यूएम की तरफ से गलतियां हो रही हैं, आप देखिए 1993 में इन्होंने कौमी असम्बली के इंतखाबात का बाइकाट कर दिया, मगर 3 दिन के बाद जो सूबाई असम्बली के इंतखाबात हुए उनमें हिस्सा ले लिया। तो अब ये ज्यादा आजमाइश में ना डालें, अपने वोटर्स को भी और अपने आप को भी। हाथ खाली रह सकते हैं, बहुत नामियों मिटे नामियों के निशान कैसे कैसे। अब बांग्लादेश में देख लें, पाकिस्तान में देख लें, कभी किसी को पता था कि ये जनाब पीपल्स पार्टी का ये अंजाम होने वाला, ये हशर होने वाला जो हुआ, जो उसकी सूरत इस तरह दुर्गत बनी हुई है, और जिसमें जनाब बिलावल भुट्टो साहब अब एड़ी और चोटी का जोर लगा के कोई जान डालने की कोशिश कर रहे हैं। तो सियासी जमातों को अपने मैंडेट की, अपने वोटर्स की, अपने इमेज की खुद हिफाजत करनी चाहिए। ये एक इनके जो एतराज था 19 निकाती, उसमें एक ये भी है कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल बैन है जी, इम्पोज किया गया एमक्यूएम के फाउंडर और लीडर अल्ताफ हुसैन साहब के लाइव स्पीचेस पर। अल्ताफ हुसैन, पहली बात तो ये सुन लीजिए कि लाइव स्पीच करना टेलीविजन पर कोई किसी का हक नहीं। एक बात, आईनी हक कोई नहीं। अगर मैं तकरीर करूं तो मेरी तकरीर लाइव होनी चाहिए। टेलीविजन पर मैं टेलीविजन को मजबूर नहीं कर सकता। यानी आप कह रहे हैं कि टीवी की मर्जी है किसकी स्पीच वो नशर करते हैं। एक बात, ठीक। दूसरी बात ये कोई हक नहीं है कॉन्स्टिट्यूशनल लाइव स्पीच। ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के जुमरे में नहीं है। नो, मेरा अखबार है, मैं चाहे जितनी किसी खबर 2 कॉलम छापूं, 3 कॉलम, यानी वो मुदीर की, एडिटर की, मैनेजर की जिम्मेदारी वो छापे। बिल्कुल ठीक। और किसी मीडिया हाउस की जिम्मेदारी है कि वो किसी की तकरीर कितनी दे कितनी ना दे, एडिट करे ना करे। यानी ऑफिशियल को बैन नहीं है उनपे। ये कोई नहीं हो, मुझे नहीं पता बैन है नहीं है। मैं ये कहता हूं ये किसी का आईनी हक नहीं है कि वो ये कहे कि मेरे मुंह से जो निकलेगा वो लाइव नशर किया जाए। दस्तूर में कहीं नहीं लिखा, एक बात। और दूसरी बात, ये दस्तूर की दफा जो 19 है उसके मुताबिक तो वो तकरीर में बेशुमार मवाद ऐसा है जिसमें पाबंदी लगनी चाहिए। जो नजरिया सालमियत को, मसल्ला अफवाज को चला रहे हैं वो उनको हर्ट करता है, सलामती या दिफा को। जी देखिए, एक बात। दूसरी बात ये है, फर्ज कीजिए आप कहते हैं हमारी तकरीर लाइव नहीं नशर होने दी गई, तो आप अदालत में चले जाए, आप चैलेंज कर देना अदालत में और अपनी तकरीर करा दें। अदालत फैसला कर दे कि यहां ये जो रत्बो याबस है इसको नशर होना चाहिए था। तो ये मामला, एक बात। अब बिल्कुल उल्टी गंगा बहाई जा रही है। वो कैसे? कल को कोई और जमात खड़ी हो जाए, कल को जनाब आप जमात इस्लामी ये कहे, आपकी मौलाना फजलुर रहमान ये कहें कि मेरी तकरीरें नशर लाइव नशर होनी चाहिए, वो इत्तेहादुल मुस्लिमीन वाले वो कहें हमारी तकरीरें नशर होनी चाहिए। कभी होती हैं लाइव तकरीरें किसी की नशर? और ये जितने हमारे जो पॉलिटिकल लीडर हैं सारे के सारे, इनकी तकरीरें लाइव नशर होती है सारी। ये जो मीडिया हाउसेस का मामला है, आप उसके ऊपर ठोस रहे हैं अपनी राय। वो हमारी आजादी को सलब करने का नाम अपने अपनी जमहूरियत रख दिया। ठीक है। मौलाना फजलुर रहमान साहब भी अब मंजर पर आए, उन्होंने स्पीकर से राब्ता किया कि जनाब पीटीआई के इस्तीफे तो आपने कबूल नहीं किए और ये इस्तीफे फौरी आप। मौलाना फजलुर रहमान को चाहिए कि अब एक दूसरा रेजोल्यूशन ले आए। वो क्या? वो ये कि इनके इस्तीफे मंजूर न किए जाए। ना किए जाए। मौलाना फजलुर रहमान जो हैं वो देखिए, असल में मुसीबत यह है कि आदमी जब मोहब्बत में या नफरत में अंधा होता है तो उसको चीज नजर नहीं आती। ये इस्तीफे ऐसे हैं कि हाउस में खुद तस्दीक कर दी इनकी पेश करने वालों ने, अपने हाथ से इस्तीफे दिए स्पीकर को, दस्तखत हुए। और वो पीटीआई वाले इतने होशियार थे कि अपने हाथ से इस्तीफे नहीं दिए उन्हें, उन्होंने शाह साहब के हाथ से भेजे। अगर ये इस्तीफे भी मौलाना फजलुर रहमान को दे देते तो फिर बड़ी अच्छी बात थी, पर चाहे 6 महीने लटकते रहते, मौलाना फिर से संभाल लेते मौलाना इस तरह की बेशुमार चीजों को संभाल सकते। ठीक है। अच्छा, अब शायद से प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। इस मामले पर मजीद गुफ्तगू करने से पहले हम चाहेंगे कि कसूर में जो वाक़यात हुए हैं, 24 मजीद जो लाहिकीन फैमिलीज़ हैं वो मंजर आम पर आ रही हैं जिन्होंने
درخواستیں دینے کی تیاری کی ہے اور جے آئی ٹی کے وہاں پر سیشنز بھی ہو رہے ہیں, ملاقاتیں ان کی جاری ہیں. تو یعنی جیسے یہ معاملہ منظر عام پر ہے 24 مزید کیسز ہم سے سامنے آ گئے, یعنی لوگ ڈرے تھے, گھبرائے. لوگ جو تھے پہلے تو یہ کہ ایک تو بدنامی کا خوف بچوں کی, جی ہاں, اور پھر یہ کہ کسی نے کوئی نوٹس نہیں لینا, تو دوہرا یعنی آدمی نقصان کیسے اٹھائے. ابھی یہ میرے پاس یہ اطلاع آئی ہے کہ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جو ہے اس نے کام شروع کر دیا ہے. جی ہاں, ایک بات. دوسری بات یہ کہ وزیر اعلیٰ نے یہ ہدایت کی ہے کہ موقع پر جا کر تفتیش کی جائے. اور تیسری بات یہ ہے کہ جے آئی ٹی جو ہے جو لوگ مقدمے درج کرا رہے ہیں ان کے بھی اور گواہوں کے بیانات بھی قلم بند کرے گی. اور پھر ایک بات یہ ہے کہ عوام جو ہیں جو بھی کوئی شخص چاہے کسی قسم کی معلومات وہ ان کو فراہم کر سکتا ہے. اور جو جے آئی ٹی کا جو دفتر ہے یہ جہاں واقع ہے گاؤں میں تو نہیں ہوگا, وہاں تک لے جانے کے لیے گاؤں سے لوگوں کو اور لانے کے لیے شٹل سروس چلائی جا رہی ہے. اچھا, تاکہ لوگ آسانی آ سکیں, جا سکیں, بیان ریکارڈ کروا سکیں. ٹھیک ہے. اور ایک بات یہ ہے کہ انہوں نے ہدایت کی ہے شہباز شریف صاحب نے کہ یہ کوئی وقفہ کیے بغیر یہ اپنا کام مکمل کرے گی. صحیح, 14 دن میں یہ رپورٹ دے. اور 14 اگست کی چھٹی بھی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. اتوار کی چھٹی بھی نہیں ہوگی. دن رات ایک قسم جان لگا کے کام ختم کیا جائے. اب یہ ہے کہ یہ ہونا یہ چاہیے. دیکھیں یہ بچے جو ہیں ایک تو ان کے نام ان کے چہرے نہیں آنے چاہیے, اور جو بچوں کے والدین ہیں مدعی ان سے بھی گریز کرنا چاہیے کہ ان کے ناموں کی یعنی آپ تشہیر کرنے سے, تاکہ فیملیز متاثر نہ ہوں. یہ کوئی تماشا تو نہیں ہے نا. اور بڑی محتاط کوریج ہونی چاہیے. ایک ٹی وی چینل نے خبر چلا دی کہ ایک بندہ مارا گیا, تو دیکھیے اس بڑی محتاط ہونا چاہیے, احتیاط سے کام لینا چاہیے, اور سارے جذبات کو مد نظر رکھتے ہوئے وکٹمز کے, اور اس کو یعنی یہ انکوائری مکمل کر کے چالان پیش ہونے چاہیے اور ان کو سزائیں ملنی چاہیے ان بدبختوں کو. اور اب دیکھیے یہ جو ریپ ہے نا, اب ریپ صرف اس بات کا نام نہیں ہے کہ آپ کن پٹی پہ پستول رکھتے. ایک میں ٹی وی پروگرام دیکھ رہا تھا, اس میں ایک صاحب کہہ رہے تھے کوئی کن پٹی کا پستول تو رکھا نہیں گیا. ریپ یہ نہیں ہے. حضرت عمر کے پاس ایک عورت آئی, اس نے شکایت کی یا امیر المومنین میں صحرا میں سے آ رہی تھی اور فلاں شخص نے جبرن میری آبروریزی کی ہے. انہیں کہا مجھے پیاس لگی ہوئی تھی اور میں پانی اس کے پاس تھا, میں نے اس سے پانی مانگا تو اس نے مجھ سے کہا یہ قیمت ادا کرو, اور مجھ سے یہ قیمت وصول کر لی اور تب پانی مجھے دیا. حضرت عمر نے حد جاری کی اس شخص کو بلا کے, اچھا, اور عورت کو گھر بھیج دیا عزت آبرو کے ساتھ. تو ریپ جو ہے آپ کسی کو مجبور کرنا, کسی کو ڈرانا, کسی کو دھمکانا, ایسے حالات پیدا کرنا جس میں وہ مجبور ہو جائے, یہ اس کا مطلب یہ نہیں. بالکل ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں سر, لیکن یہ اسی سے جڑی ایک منطق یہ بھی ہے کہ یہ بھی دیکھ لینا چاہیے کیونکہ یہ بچے 4-5 سال سے مجبور ہیں کہ اگر آپ کو کسی ویڈیو سے یہ امیج نظر آتا ہے کہ کن پٹی پر بندوق نہیں رکھی گی تو پہلے کے حالات تو دیکھ لیں کوئی یہاں تک کیسے پہنچا. وہ مجبور تھے. جی ہاں, ایگزیکٹلی. ایک بچی جو ہے اس کو یہ اس سے کام لیتے رہے, جب اس نے انکار کیا ویڈیو اس کے گھر والوں کو دے دی اور اس نے خودکشی کر لی اس بچی نے, اور اس بچی کے والدین جو تھے وہ بستی چھوڑ کے چلے گئے کسی دوسرے شہر. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. تو ان لوگوں کو اندازہ نہیں ہے جو ہمارے میڈیا کے دوست ہیں, پتہ نہیں آنکھیں کیسے ان کی پٹی باندھ لیتے, وہ دیکھتے نہیں ہیں کہ اب ارد گرد کیا ہو رہا ہے. ایک شخص جو ہے اگر اپنی بدنامی کے خوف سے, اپنے خاندان کی بدنامی کے خوف سے وہ جناب استعمال ہوتا چلا جا رہا ہے ان کی نفسانی خواہشات کے ہاتھوں کے سامنے, بے بس ہے, وہ اس کو آپ بالجبر کے کھاتے میں لائیں گے, بالرضا نہیں کہیں گے اس کو. اور وہ جو بے وقوف آدمی ایک پولیس آفیسر تھا جو یہ بالرضا کی بات کر رہا تھا, میرا دل کرے اس کو بھی میں مجرم بنا کے اور ٹانگ دوں اس کو. بالکل ٹھیک. شام صاحب پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, لیکن میرا خیال اس کی ٹرانسفر ہو گئے وہاں سے. جی ہاں, چینج کر دی ڈی پی صاحب. یعنی پڑھ لکھ جاتے ہیں, ٹریننگ لیتے ہیں, ڈگریاں لیتے ہیں, عقل ان کو نہیں آتی اور شرم بھی ان کو نہیں آتی. اور ان کے اپنے جو حقائق اور ان کے جو نمبر سے فیکٹس ہیں ان میں بہت ڈیفرنس تھا. آر پی او صاحب اور ڈی پی او صاحب آئے دن یہ مختلف سٹیٹمنٹس دے رہے تھے. بولتے چلے جانا. جی ہاں, بولتے چلے جانا.
یعنی بھئی آپ ذمہ دار افسر ہیں، آپ خاموشی سے تحقیقات کریں، حقائق کی تہ تک پہنچیں، تب زبان اور اسی وجہ سے کل آئی جی صاحب کو بھی خفت اٹھانی پڑی تھی. کل جب پریس کانفرنس کر رہے تھے تو عوام نے غصے کا اظہار کیا، جوتے تک. اب آئی جی صاحب جو ہیں وہ بھی جناب ایک ورڈکٹ پہلے دے رہے ہیں. یعنی ان لوگوں کو نہ کوئی جذبات کا خیال ہے لوگوں کے، نہ کوئی ماحول کا تعلق ہے. اور جو لوگ، اور یہ پتہ نہیں ان کو کس نے یہ سبق دیا ہے کہ بس بولتے چلے جاؤ. ان کو پتہ نہیں بولنے والے جانور اس طرح کے جو ہوتے ہیں ان کا نام کیا ہوتا ہے. پوری قوم کا یہ مسئلہ ہے. شاہ صاحب اجازت چاہتے ہیں یہاں سے. ناظرین آپ سے ملاقات ہوگی کل، تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.